तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ों, हम नहमिया की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो अहद कदीम की तारीखी कुतब में से एक है, और आज हम इस किताब के 7वें बाब का मुतालिया करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप सब अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शरीक हों। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहना चाहूँगा। भाई नहमिया खुशामदीद। बहुत शुक्रिया भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हमें कुछ ख़त मौसूल हुए हैं जिनको मैं पढ़ना चाहूँगा। ये ख़त हमें नज़म की सूरत में भाई फ़खरी की तरफ से मौसूल हुआ है, जिनका ताल्लुक स्विस मिस्र से है। उन्होंने नहमिया की किताब के मुतालिक चंद अच्छी बातें कही हैं और उन्हें एक नज़म की सूरत में लिखा है। लिखते हैं, नहमिया तू जो मर्द शुजात है, तूने बड़ी दीवार को तामीर किया, तुझे सोसन में रखा गया जबकि तेरा दिल यरूशलेम में था। तूने बादशाहों को खुश करने के लिए उन्हें मैं पिलाई जबकि तेरा दिल दर्द और तकलीफ में था। तूने मुल्क का हाल दरियाफ्त किया, क्या तुझे लोगों की फिक्र थी? और जब तूने खबर सुनी तेरा दिल टूट गया। लोग बड़ी बदी में थे और दीवार गिरी पड़ी थी, उनकी हिफाजत को कोई दरवाज़ा भी ना था। अमन में रहने वाले लोगों की हिफाजत के वास्ते शहर पनाह ना थी। सब्बत के दिन ताजिर आते और अपनी चीज़ें लाते, सब्बत को नापाक करते, और लोग बड़ी बदकारी और शर्मिंदगी में थे। और वो गैर लोगों के साथ गडमड हुए और उनसे शादी ब्याह किया। अय खुदावन, तू जो आसमान पर है, मेरे लिए कुमक को भेज। मैं तेरे चेहरे का तालिब हूँ, मुझे अपनी खुशनूदी के लिए जीना सिखा और अपने खादिम को हिकमत बख्श। तू कभी अपना नाम पुकारने वाले को शर्मिंदा नहीं होने देता। ज़बरदस्त अल्फाज। शुक्रिया प्यारे भाई डॉक्टर फ़खरी, हम ऐसी और भी शानदार नज़मों के मुश्ताक हैं। तो चलिए अपने मुताले की तरफ दोबारा बढ़ते हैं, 7वें बाब की तरफ। भाई नहमिया, शुरुआत में हम जानना चाहेंगे शहर पनाह की दीवार मुकम्मल होने के बाद नहमिया ने क्या इक़दामात किए। हमें उन इंतज़ामात के हवाले से बताइए, वो इंतज़ामात क्या थे? 7वां बाब इन अल्फाज के साथ शुरू होता है कि जब शहर पनाह बन चुकी और मैंने दरवाजे लगा लिए और दरबान और गाने वाले और लावी मुकर्रर हो गए। और यहाँ से अंदाज़ा होता है कि कलाम लामुतनाही है। सो खुदाम की खिदमत में ये कहने का वक्त कहीं पहुंचकर नहीं आता कि कोई कहे कि मैं सब कुछ कर चुका, या फिर जिंदगी की जद्दोजहद में ही। इसके बरक्स ज़रूर है कि काम जारी रहे। मकसद शहर पनाह और दरवाजे की तामीर नहीं, बल्कि शहर पनाह और दरवाजे का काम था, यानी हिफाजत करना और आने जाने की राह की हिफाजत करना और यरूशलेम के लोगों को महफूज रखना। नहमिया ने शहर पनाह और दरवाजे की तामीर करने के बाद ये किया कि उसने दरबान मुकर्रर किए जिनका काम आसान ना था। वो 24 घंटों में मुख्तलिफ मुकर्ररा औकात में काम करते ताकि वो शहर पनाह और दरवाजे की हिफाजत कर सकें और अचानक किसी हमले की सूरत में शहर के अंदर खबर दें। हम ये इफ्सियों के 6 बाब में देखते हैं, जो उसका अमली इत्तलाक है। जी। और जब वो हमसे खुदा के कामिल हथियारों की बात करता है तो हम पढ़ते हैं ताकि तुम अबलीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको। और मुकाबले करने वाली जो बात है, काम खत्म होने के बाद कायम रहना है। और वैसे एक ईमानदार को कायम रहने वाले मामले में बहुत ही खतरा होता है। या जब खुदा ने हमें खिदमत में इस्तेमाल किया या हमने कोई रूहानी तरक्की कर ली है, तो मुमकिन है कि हम सुस्ती और काहली का शिकार हो जाएं और हम आराम करना चाहें। यही वो लम्हा है जब दुश्मन हमला करता है। और इफ्सियों के 6 बाब में हम पढ़ते हैं कि और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। कायम रहो सच्चाई से अपनी कमर कसकर। और यही कुछ नहमिया ने किया। जब तक हम जिंदा हैं, हम मोहब्बत और कलाम के अंदर हैं। सही। वक्त आएगा जब हमें मोहब्बत और काम से आराम मिलेगा, यानी जब खुदावंद आएगा। जी। भाई इसहाक के 7वें बाब की पहली आयत में, जब शहर पनाह बन चुकी और मैंने दरवाजे लगा लिए और दरबान और गाने वाले और लावी मुकर्रर हो गए, तो मैंने यरूशलेम को अपने भाई हनानी और कला के हाकिम हनानिया के सुपुर्द किया, क्योंकि वो अमानतदार और बहुतों से ज्यादा
खुदा तर्स था। यहाँ मुसन्निफ लोगों के चंद ग्रोहों का तस्करा करता है, जैसे कि दरबान, गाने वाले और लावी। मैं चाहूंगा कि आप इन लोगों के मुतल्लिक बताइए। वो अहम हैं और उनकी तरबियत भी अहम है। दरबान वो हैं जो दरवाज़ों की निगहबानी करते हैं ताकि आने जाने वालों की जांच कर सकें कि वो अपना नसबनामा साबित कर पाते हैं कि वो खुदा के लोगों में से हैं या नहीं। उनके फ़ौरन बाद ही गाने वाले आते हैं जो सताइश करते हैं, और फिर लावी जो खिदमत करने वाले हैं। दर हकीकत रूहानी तौर पर यह बहुत अहम है। अगर आज खुदा की कलीसिया के अंदर रूहानी तौर पर दरबानों को मजबूत करने के लिए जांफशानी से काम नहीं किया जाएगा तो खुदा के लोगों में सताइश का कोई नगमा नहीं गाया जाएगा। नहमिया की किताब में हमें बहुत ही अहम पैगाम मिलता है। नहमिया की किताब जो रोने और बड़े दुख के साथ शुरू होती है, जैसा कि पहले बाब से है। हम आने वाले बाब में देखते हैं, 8वें बाब में बहुत बड़ी खुशी को देखते हैं। एक सल्तनत ऐसी बड़ी उदासी से निकलकर ऐसी खुशी के आलम में कैसे दाखिल हो गई जब तौबा की गई, और जब वो बाइबल की तरफ लौट कर आए और खुदा के घर में उसके निज़ाम को इज़्ज़त दी, तो ये खुशी को लाया। ये नहीं लिखा कि गाने वाले दरबानों से पहले आए, बल्कि दरबान पहले आए और फिर गाने वाले आते हैं। अगर खुदा के लोगों और खुदा की कलीसिया की जांफशानी के साथ हिफाजत की जाए तो नतीजे में खुशियां मिलेंगी जिनका इजहार सताइश से किया जाएगा। लेकिन अगर मेरी रूहानी हालत इनफरादी तौर पर बर्बाद हो गई है और मैं सताइश में बेदारी के लिए कोशा रहूंगा, या अगर कलीसिया की हालत बिगड़ी हुई है और उसे छुपाने की कोशिश की जाती है और सताइश के जरिया उसे ढांपा जाता है। सताइश अहम है, ये इबादत है, ये कुर्बानी है जो हम खुदावंद के हुजूर गुजारते हैं। आता है जी। और गाने वाले कौन हैं, हम उनके मुतल्लिक कहाँ पढ़ते हैं? हम उस वक्त को या उस बाब को पढ़ते हैं, और इस वक्त हम 7वें बाब को पढ़ रहे हैं। हमने 6 अबवाब में परस्तारों के हवाले से नहीं पढ़ा। पिछले 6 अबवाब में गाने वालों के मुतल्लिक कुछ नहीं है, वो वक्त उनके लिए ना था। तो आप कह रहे हैं कि दरबान पहले हैं और वो दरवाजों पर खड़े होकर हर हरकत पर नजर रखते हैं। सही। आपने ये भी कहा कि गाने वाले वो हैं जो खुदा के घर में हमदो सना करते हैं, और हमारे लिए अमली इतलाक ये है कि मजबूती को पहले आने की जरूरत है। गीत गाने से पहले हमें अपनी हालत को संवारने की जरूरत है। इसी से हमारा गीत गाना शफाफ और बेदाग होगा। पर लावी वो किसे जाहिर करते हैं? लावी वो लोग हैं जो खुदा के घर में हर तरह की खिदमत किया करते थे, और वाजिया है कि बहुत सारा काम नज़रअंदाज भी किया गया, जैसा कि अभी कुछ देर पहले हमने कहा कि उसका काम एक मकसद था कि ये सिलसिला खुदा के घर की इबादत खाना और ख़िदमत जारी रहे। और सो सारी चीज़ें हैं जिन्हें इस घर के अंदर ठीक करने की ज़रूरत है। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि उसका खुद इबादत में भी एक किरदार है। जब उसे सही तौर पर किया जाता है, खुदावंद को लायक तौर पर जलाल दिया जाता है, और तो दुश्मनों की पहचान करना आसान हो जाता है और बाहर से दुश्मनों पर गालिब आना भी आसान हो जाता है। सो ये एक मुकम्मल अमल है, जैसा कि हमने समझा। देखें भाई, मकसद शहर पनाह बनाना ना था। मकसद ये था कि लोगों को उस मुकाम पर पहुंचाया जाए जहां खुदावंद का दिल उनसे जी मुतमिन हो। शुक्रिया। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए। वही जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए मेरा हौसला है। हम एक दूसरे को हौसला देते हैं, मुश्किल हालात में एक दूसरे की मदद करते हैं। हकीकी बहन भाई वही हैं जो आपस में नजदीक हैं। वो लोग जो मेरे साथ खड़े हैं, जो मुझे हौसला देते हैं और हकीकी तौर पर मेरा साथ देते हैं, वही मेरे लिए सब कुछ हैं। दूसरी आयत में हम पढ़ते हैं कि मैंने यरूशलेम को अपने भाई हनानी और किला के हाकिम हननिया के सपुर्द कर दिया, क्योंकि वो ईमानदार और बहुतों से ज़्यादा खुदा तर्स था। मुझे लगता है यहाँ मरकज़ गुफ्तगू हननिया है जो बहुतों से ज़्यादा खुदा तर्स था। लेकिन हनानी का क्या हुआ? क्या उसे फ़क्त इसलिए ये ओहदा दिया गया क्योंकि वो उसका भाई था? क्या ये तरफदारी नहीं है, या वो वाकई उस काम के लायक है? अच्छा सवाल है। क्या इसकी वजह यह थी कि हनानी उसके घराने और कबीले से था जिसके बायस उसे ये ओहदा दिया गया, या वो वाकई इस काबिल था? क्या हम नहमिया की किताब के गुज़श्ता मुताले में ऐसा कुछ देखते हैं? क्या इसका कोई इशारा मिलता है कि नहमिया किसी का तरफदार था, बल्कि इसके बरक्स?
ہم یہ واضح طور پر دیکھتے ہیں کہ نہمیہ نے سخت اور شدید لہجے میں ملامت کی تھی. کس کو؟ امیر لوگوں کو. نہمیہ ایسا شخص نہیں ہے جو کسی پر فوقیت دے. اور میں نہیں جانتا کہ حنانی اس کا بھائی تھا یا اس کے رشتہ داروں میں سے تھا، کیونکہ یہودی قریب ترین کے رشتہ داروں کو بھی بھائی کہہ کر بلایا کرتے تھے. مطلب وہ قریب ترین رشتہ داروں کو بھائی کہا کرتے تھے. اور ہم حنانی کو پہلے باب میں دیکھ چکے ہیں جب وہ یروشلم سے خبر لایا اور سوسن میں محل کو گیا، اور نہمیہ نے ان اسیروں کا حال اسے دریافت کیا جو شہر میں رہے. یہ ایک معتبر شخص تھا اور اس کے پاس خدمت تھی، اور بے شک اس کی وفاداری اور دیانتداری کو نہمیہ نے قدر کی نگاہ سے دیکھا. اور ثبوت یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ نہمیہ جو قلعے کا حاکم ہے یروشلم میں. کیوں؟ کیونکہ وہ امانت دار اور بہتوں سے زیادہ خدا ترس تھا. یہ معیار ہے جس کے تحت نہمیہ نے ایسا کیا. اور در حقیقت معاف کیجیے گا بھائی نہمیہ، کیا آپ اس ہر شخص کو تنبیہ کر رہے ہیں جو کلیسیا میں رہنما کے عہدے پر ہے اور وہ وراثت اور فراڈ کے چکر میں الجھا ہوا ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ کسی کو کچھ کلیسیا کام یا کلیسیا تنظیم کی سرپرستی یا کلیسیا کی ذمہ داریاں صرف اس لیے سونپ دیتے ہیں کیونکہ وہ ان کے دوست یا رشتہ دار ہیں. خدا کی نظر میں یہ معاملہ کتنا سنگین، اور خدا کے لوگوں پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ یقیناً ایسے کوئی بھی معاملات خدا کے لیے وفاداری اور میں کہوں گا کہ پرہیزگاری سے پہلے نہیں ہیں. اور وفادار اور دیانتدار شخص خدا کی طرف سے تربیت پاتا ہے اس عہد کے لیے جو اسے خدمت میں حاصل ہوگا، اور وہ اختیار پائے گا. دوسرے تموتیس کے دوسرے باب میں پولس اپنے شاگرد تموتیس کو یہ حکم دیتا ہے اور اسے یہ بتاتا ہے کہ اور جو باتیں تو نے بہت سے گواہوں کے سامنے مجھ سے سنی ہیں ان کو ایسے دیانتدار آدمیوں کے سپرد کر جو اوروں کو بھی سکھانے والے ہیں. یہ وہ معیار ہے جو خدا کی کلیسیا میں لازماً ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. جی بالکل ٹھیک. بھائی اسحاق، جب ہم تیسری آیت پر جاتے ہیں تو ہمیں ایک حکم نظر آتا ہے جو نہمیہ حنانی اور حنانیہ کو دیتا ہے. وہ کہتا ہے، اور میں نے ان سے کہا کہ جب تک دھوپ تیز نہ ہو یروشلم کے پھاٹک نہ کھلیں، اور جب وہ پہرے پر کھڑے ہوں تو کواڑے بند کیے جائیں اور تم ان میں اڑبنگے لگاؤ، اور یروشلم کے باشندوں میں سے پہرے والے مقرر کرو کہ ہر ایک اپنے گھر کے سامنے اپنے پہرے پر رہیں. اس نے انہیں یہ حکم کیوں دیا کہ جب تک تیز دھوپ نہ نکلے دروازے مت کھولنا؟ ایسا کیوں؟ یہ سب جانتے ہیں کہ دروازے ساری رات بند رہتے ہیں اور سورج نکلنے کے ساتھ ہی کھلنا شروع ہوتے ہیں تاکہ کوئی شخص داخل ہو سکے، لیکن وہ زیادہ محتاط تھا. اس نے کہا جب تک تیز دھوپ نہ نکلے تاکہ ہر ایک شے پورے طور پر صاف شفاف دکھائی دے، یعنی سب کچھ واضح نہ ہو جائے. دراصل شیطان رات کو کام کرتا ہے اور بائبل ہمیں چوکنا رہنے کو کہتی ہے. تم ہوشیار اور خبردار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا کہ کس کو پھاڑ کھائے. ہمیں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، خاص کر کے جب ہم یہ جانتے ہیں کہ دربانوں کا کام نظر رکھنا ہے کہ اندر کون جاتا ہے. پاسبانی اور کلیسیائی جانچ کا تفصیلی کام دربان اور پہرے دار کا ہے جو خدا کی کلیسیا کے پاسبان کہلاتے ہیں. مثلاً کوئی شخص کلیسیائی حصہ داری اور اس کے تمام کاموں میں شمولیت کی مانگ کرتا ہے، انہیں انتظار کرنا ہے دھوپ کے تیز ہونے کا نہیں، نہ ہی اندھیرا ہونے کا، بلکہ سورج کی روشنی کی مانند کسی واضح بات کی بات کر رہا ہے اور اس کے نسب نامے کو یقینی بنانا. تب ہی وہ کہہ سکتے ہیں کہ مہربانی سے اندر آ جاؤ، کیونکہ وہ اس مرحلے میں بہت محتاط ہوا کرتے تھے جس کے پیچھے نہمیہ اور نہمیہ کی ہدایات تھیں. زبردست. مجھے یاد ہے کہ جب آپ اعمال کی کتاب سے شمعون کی بات کر رہے تھے جو ایمان لایا اور اس نے بپتسمہ لیا، اور غالباً باتیں ویسی واضح نہ تھیں جیسا کہ آپ نے کہا کہ تیز دھوپ نہ تھی. اس کے ساتھ کچھ اور بھی داخل ہو گئے، لیکن حبشی خواجہ جب اس نے فلپس سے کہا کہ اسے بپتسمہ دے تو اس نے کہا کیا تو ایمان لاتا ہے؟ جب کوئی چیز شفاف ہے، واضح روشنی ہے، تو ہم امتیاز کر سکتے ہیں کہ ایک چیز اصلی ہے یا جعلی. خداوند ہمیں امتیاز کرنے کی سمجھ عطا کرے تاکہ ہم ان معلومات میں خداوند پر بھروسہ کر سکیں. زبردست. بھائی نہمیہ 5ویں آیت سے لوٹ کر آنے والوں کی ایک لمبی فہرست ہے، اور شاید عزرا کی کتاب میں ایک فہرست ہے جو اس سے ملتی جلتی ہے، لیکن بہت سارے نام ہیں، بہت لمبی فہرست ہے. میرا سوال ہے کہ عزرا کی کتاب میں آئی ہوئی فہرست یہاں پھر سے کیوں دی گئی؟ بائبل مقدس کا اتنے سارے نام لکھنے کے پیچھے کیا مقصد ہے؟
सच है जैसा कि आपने कहा कि इस आयत में लिखा है, और मेरे खुदा ने मेरे दिल में डाला कि अमीरों और सरदारों और लोगों को इकट्ठा करूं ताकि नसबनामे के मुताबिक उनका शुमार किया जाए। और मुझे उन लोगों का नसबनामा मिला जो पहले आए थे, और उसमें ये लिखा हुआ पाया, मुल्क के जिन लोगों को शाह बाबल नबूकत नजर बाबल को ले गया था और उन असीरों की असीरी में से जो निकल आए थे और यरूशलेम और यहूदा में अपने अपने शहरों को गए, ये हैं। देखें, खुदा के लोग उसके लिए कीमती हैं, और खुदा अपने लोगों का तस्करा कभी भी नहीं भूलता। और खुदा ईमानदार से ये कहता है कि मैं तुझे तेरे नाम से जानता हूं, तू मेरा है। और शायद जैसा कि मैंने पहले कहा कि खुदा उन दीनदार लोगों को मुकाम अता करता है जो उसका खौफ मानते हैं और उनके सामने यादगारी की एक किताब रखता है और उनके कामों की यादगारी करता है। और ज़बूर 112 में लिखा है कि सादिक की यादगार हमेशा रहेगी। और हम भी कभी इससे हैरान नहीं होते कि दीनदारों की खुदा की नज़र में कदर है और खुदा के हुजूर उनका यादगारी की किताब में हिस्सा है। सो इस फहरिस्त की दोहराई इस बात को यकीनी बनाती है कि खुदा उन्हें देखता और सबको नाम बनाम जानता है। जी शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। उरीम और तमीम दो इब्रानी अल्फाज हैं जिनका मतलब है रोशनी और कामलियत। अमूमन इनका तस्करा इकट्ठे ही किया जाता है, लेकिन 2 मरतबा वाहिद उरीम का तस्करा भी हुआ है। गालिबन ये 2 बहुत ही छोटी चीज़ों की तरफ इशारा करते हैं। शायद 2 पत्थर हैं जो सरदार काहिन के सीना बंद में जड़े गए। सरदार काहिन उरीम और तमीम का इस्तेमाल करता कहानत के काम में, कहानत के या किसी सियासी या मुल्की मामलात में खुदा की मर्जी मालूम करने के लिए। ये 2 अल्फाज दोनों ज़ुबानों में आए हैं, इब्रानी और यूनानी, दोनों नुस्खा जात के अंदर और साथ ही साथ बाइबल के लातीनी तर्जुमे के अंदर भी। सत्रहवीं आयत में बनी अज्जाद का जिक्र है जो अज्जादी की औलाद हैं। एक और सवाल है, 64वीं आयत में वो लोग हैं जिन्होंने अपने आबा अजदाद के नामों की तलाश की पर वो ना मिले, सो उन्हें कहानत से खारिज कर दिया गया। उन्हें खारिज क्यों किया? अहम सवाल। जी, ये वाजिया है कि अज्जाद उन लोगों में से था जो बाबुल की असीरी में से ले जाए गए और 70 बरस के अंदर उसकी औलाद हुई। लेकिन बनी अज्जाद 7वीं आयत में 2322 हैं जो कि असीरी के दौरान मुकम्मल कबीला। आदाद हैं। जी, एक मुकम्मल कबीला। ये कबीला एक नसबनामे को साबित करने में कामयाब रहा कि वो बनी अज्जाद हैं। सो खुशामदीद आइए, और यहाँ से उसका रूहानी इतलाक और रूहानी नज़रिया समझ आता है कि वो शख्स जो जानता है कि वो खुदा के घराना से, खुदा से ताल्लुक़ रखता है, हकीकी ईमान और हकीकी ताल्लुक़ के वसीला से, कि कैसे साबित करना है। वो अपने नस्बनामे को साबित करना जानता है। पहले यूहन्ना में कम से कम 8 वाज़िया और ठोस सबूत मिलते हैं जो किसी शख्स के खुदा से पैदा होने की दलील है। मसलन वो रास्तबाजी से मोहब्बत, गुनाह से नफ़रत रखता है, वो अपने भाइयों से मोहब्बत रखता है, वो ईमानदारों से मोहब्बत रखता है, गुनाह को वो जहर समझता है, वो गुनाह नहीं करता। जब मैं इन असूलों को देखता हूँ और अपनी ज़िंदगी में, तो मुझे तसल्ली होनी चाहिए कि मैं ईमानदार हूँ। और प्यारे नाजरीन, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि खुद को जानें कि आप खुदा के लोगों में से हैं और आपको यकीन है कि आप ईमानदार हैं। ये पहली बात है। दूसरा इशारा सवाल के दूसरे हिस्से में है। वो लोग जो अपना नस्बनामा साबित करने में नाकाम रहे, उन्हें कहानत से खारिज कर दिया गया। वो कहानत में दाखिल नहीं हो सकते अगर कोई साबित ना कर सके। यहाँ इसके बरक्स कोई बात है। नए अहदनामा में यकूब का खत कहता है वो ईमानदार है। ठीक है, साबित करो। ये एक दावा है, इसका सबूत दो। तुम्हारे अमाल ईमान के अमाल हों जो तुम्हारे ईमान की असलियत को साबित करें। रूहानी नस्बनामा दिखाओ कि आपका खुदा के घराना और ईमान के घराना के साथ ईमान के कामों और सच्चाई के वसीला से ताल्लुक होना चाहिए। एक सवाल है, किसका सवाल है? जी, दूसरी आयत में हम देखते हैं कि नहमिया किले का हाकिम मुकर्रर करता है और वो कहता है कि वो अमानतदार और बहुतों से ज़्यादा खुदा तर्स था। तो सवाल ये है कि हमारी अमली ज़िंदगी में
جب ہم کسی کو کسی کام پر مامور کرتے ہیں تو کیا یہ کافی ہے یا امانت داری کے ساتھ ساتھ ذہانت ہونا بھی لازمی ہے؟ کیا ایک شخص کا امانت دار ہونا لازمی ہے یا اسے ذہین بھی ہونا چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ بھائی نیمیا نے اس کا کچھ دیر پہلے جواب دیا تھا، دوسرا تیموتھیوس اس کا دوسرا باب دوسری آیت۔ جو امانت دار اور ذہین جی ہے۔ بالکل، انہیں صحیح۔ ایمانت دار ہونا چاہیے، یہ ایک ترجیحی بات ہے، لیکن ذہین ہونا اہم تو ہے، لیکن یہ ثانوی ہے۔ صحیح۔ سو کسی بھی مختار میں ہمیں پہلے امانت داری کو دیکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ذہین ہو پر امانت دار نہیں۔ مطلب کہ امانت داری پہلے اور ذہانت اس کے بعد ہے۔ جی، امانت داری پہلے اور ذہانت بعد میں، ٹھیک ہے۔ بھائی نہمیہ، جب ہم 73ویں آیت پر جاتے ہیں جو آخری آیت ہے، لکھا ہے سو کاہن اور لاوی اور دربان اور گانے والے اور بعض لوگ اور نتنیم اور تمام اسرائیل اپنے اپنے شہر میں بس گئے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کی حتمی حالت کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کریں۔ در حقیقت یہی وہ مقصد ہے جو نہمیہ شروعات سے حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اس تک خبر پہنچی جب وہ کہسر سوسن محل کے اندر تھا کہ شہر کی یہ حالت ہے اور لوگوں کی یہ حالت ہے اور شہر کی یہ حالت ہے۔ دیواریں گر چکی تھیں اور دروازے جلا دیے گئے تھے، اور لوگوں کی حالت یہ تھی کہ وہ بڑی شرمندگی اور بدی میں مبتلا تھے۔ اور میں کہوں گا کہ انہیں اس مقام تک لانے کے لیے بہت سے کام کی ضرورت تھی کہ اسرائیل میں ایک نظام ہے جو کہ خدا کے گھر کے نظام کے ماتحت ہے اور خدا کے لوگوں کے نظام کے ماتحت ہے۔ اس طرح میں کہنا چاہوں گا کہ نہمیہ کے مقصد کا حصول ہوا۔ صحیح۔ تو جب اس نے شروعات لوگوں کے ان حلقوں سے کی جو شہروں میں بسے تھے، اس نے کاہنوں سے شروع کیا جنہیں خدا کے حصے سے منسلک کیا جاتا ہے۔ اس سے روحانی طور پر ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ جب حصے بانٹے جاتے ہیں تو سب سے پہلے اپنا حصہ کون لیتا ہے؟ یقیناً پہلے خداوند ہی جو اس کا ہے لے گا، جلال اسی کا ہے، یہ پہلے ہے، لیکن لوگ بھی فائدہ اٹھائیں گے۔ سو کاہن اور لاوی اور پھر دربان ہیں، اور اس سے لوگوں کو بہت فائدہ ہے۔ کیا باہر سے پردیسیوں کا آنا لوگوں کے لیے نقصان دہ نہ ہوگا؟ وقتی طور پر بھی ان کے لیے نقصان دہ ہے۔ لوگ انہیں لٹنے یا تکلیف پہنچانے کو اندر آئیں گے، اور آخر میں گانے والے خوش و خرم ہوں گے، وہ خوش ہوں گے۔ لہٰذا میں چیزوں کو ترتیب دینا چاہوں تو میں کہوں گا کہ عملی طور پر جی کہ عبادت میں خدا کا حصہ ہے اور میری خدمت میں اور لوگوں کا بھی حصہ ہے۔ صحیح۔ تو پہلے کون آتا ہے کہ چیزوں کو صحیح ترتیب کیا ہے؟ عبادت میں دیکھیں، خدمت کی قربانی یا خدمت میں عبادت کی قربانی؟ یہ سوچا جاتا ہے کہ کسی بات میں کسی کی قربانی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کہانت پہلے ہے، پھر لاوی ہیں، اور پھر دربان، اور پھر گانے والے۔ یا دوسرے الفاظ میں خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل میں کہا، دروازہ میں ہوں، اگر کوئی مجھ سے داخل ہو تو نجات پائے گا، اور اندر باہر وہ جایا آیا کرے گا اور عبادت میں جائے گا، اور پھر دنیا میں جائے گا تاکہ دنیا کو گواہی دے سکے۔ اگر پطرس کے الفاظ میں کہیں کاہنوں کا مقدس فرقہ، تو پہلے یہ ہے کہ کاہنوں کا مقدس فرقہ کہانت ہے بن سب سے کر پہلے۔ یہ خدا کے لیے ہے، یہ کہانت ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ یہ شاہی کہانت ہے کہ باہر جانا تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو جو تمہیں تاریکی سے نکال کر روشنی میں لایا صحیح۔ ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ آج کے باب میں بہت ساری باتیں تھیں، تو آپ نے کیا سیکھا؟ مجھے ترتیب بہت پسند آئی کہ دربان ہیں، پھر گانے والے ہیں، اور پھر لاوی ہیں۔ اس خدمت کو آخری مانا گیا ہے۔ پہلے میں اپنے دل کو جانچتی ہوں اور توبہ کرتی ہوں، یہ سب سے اہم بات ہے۔ پھر ستائش اور خدمت کی باری آتی ہے، کیونکہ کبھی کبھی خدمت بناوٹی صورت اختیار کر لیتی ہے کہ اب تو میں اس عمر میں پہنچ چکی ہوں کہ خود کو جانچنے سے پہلے مجھے خدمت ہی کرنا ہوگی۔ خدا کا ایماندار کے ساتھ لگاؤ بہت ہی شاندار ہے، جبکہ وہ کہتا ہے میں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہوں۔ وہ خود کو ان ناموں کے ساتھ منسلک کرتا ہے، اور یہاں خداوند نے ناموں کو لکھا، سو وہ کسی بھی نام کو نہیں بھولتا، اور وہ کہتا ہے کہ بدکاروں کے نام خاک میں لکھے ہیں۔ اس بات نے میرے دل کو چھوا کہ خدا وفاداری کو دیکھتا ہے۔ دل کی وفاداری شاید ایک ایسی بات ہے جس کو لوگ باہر سے نہیں جان سکتے، لیکن چونکہ خدا دلوں کا جاننے والا ہے، وہ پہلے ایک شخص کی وفاداری کو دیکھتا ہے اور پھر اسے کسی مناسب عہدے پر فائز کرتا ہے۔ بہت شکریہ۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے جانا کہ حکم یہ تھا کہ شہر کے دروازے آفتاب کے مکمل طلوع ہونے تک بند رہیں، جب تک کہ مکمل روشنی نہیں ہو جاتی، تاکہ ہمیں خبر رہے کہ کون اندر آتا اور کون باہر جاتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں فیصلے کرنے کے مرحلے ہیں، کام کا فیصلہ، شادی کا فیصلہ، کسی جگہ جا کر بسنے کا فیصلہ، کسی خدمت میں شریک ہونے کا فیصلہ، تو پہلے اس معاملے کو یقینی بنائیں
جب تیز دھوپ ہو، جب آپ کو اتنی الہی روشنی میسر ہو کہ آپ اپنا قدم صحیح جگہ رکھ سکتے ہیں، لیکن صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہی جاتی ہے۔ خداوند نے رہنمائی کے متعلق کہا، میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا میں تجھے صلاح دوں گا اور میری نظر تجھ پر ہوگی۔ پر ایک طرف یہ بھی بات ہے کہ کسی بھی ایسی تعلیم کو راستہ نہ دے جس کے متعلق آپ کو پورا یقین نہیں۔ آپ کے پاس اس تعلیم کو ماپنے تولنے کا پیمانہ ہونا چاہیے جو آپ حاصل کر رہے ہیں، وہی کریں جو بیریا کے لوگوں نے کیا، جن کے پاس بائبل کی واضح روشنی موجود تھی۔ انہوں نے بائبل کی روشنی میں پولس کی باتوں کی جانچ کی اور کھوج کی کہ آیا باتیں ایسی ہی ہیں یا نہیں۔ کسی بھی استاد کی کسی بھی تعلیم کو، کسی نظریے کو ایسے قبول مت کریں۔ سورج کی روشنی پورے طور پر چمکے تاکہ ہر ایک آنے جانے والے کی پہچان ہو سکے۔ اسی کے ساتھ آنے والی قسط میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، نہمیہ کی کتاب کے 8ویں باب کے ساتھ، جو شریعت خدا کی کتاب بائبل کے حوالے سے ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ عليك ألتجئ إليك فلا أخاف لا فراحتي لديك أتكل عليك ألتجئ إليك فلا أخاف لا فراحتي لديك أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل أنا صغيرك طفلك وابنك المدلل ومن شبابي إلى مشيبي على كتفيك أحمل إيماني أنت وهبته ماضي أنت غفرته إيماني أنت وهبته ماضي أنت غفرته ولي بيت جميل بسمائك صنعته وضمنته لي ضمنته وضمنته تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔